and is now a veteran of our Jalsa Salanas, Barrister Zahoor Bhatt Sahib is the chairman of the UK-Pakistan Chamber of Commerce and Trade. He is not only a famous social and political leader, but also a distinguished columnist who is published in all leading newspapers in Pakistan. He is an outspoken defender of human rights and a close friend of the Jamaat for many years, and having, as I mentioned, addressed the Jalsa many times before. I'm honored to welcome him and request him to come and say a few words. जनाब हयात साहब अमीर जमात अहमदिया यूके, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी, ख़ातिन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। अल-कायदा और तालिबान आज जिस तंग नज़री से हमारे दीन इस्लाम की तशरीह कर रहे हैं, इसकी वजह से टेररिज्म और रिलीजियस इनटॉलरेंस एक ऐसा मसला बन चुका है जिसने दुनिया भर के महज़ब ममालिक को अपनी लपेट में ले रखा है। मेरे ख्याल में इसकी वजह यह है कि हमारे दीनी मफक्कर और स्कॉलर्स आज की तरक्की पजीर दुनिया के मरूजी हालात और ज़रूरियात के हवाले से इस्लाम के माख़ज़ असूलों यानी कुरान पाक, अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़ियास और इजमा की रोशनी में इस्लाम का कि ऐसा मॉडर्न बेनेवलेंट और टॉलरेंट खाका पेश नहीं कर सके जो हमें दुनिया के दीगर ममालिक के साथ हम आहंग कर देता। इस कोताही और लापरवाही का सबसे ज्यादा नुकसान खुद पाकिस्तान को हुआ है, जो आज एक ऐसी बुनियाद परस्ती, दहशतगर्दी और इनटॉलरेंस का शिकार है जिसने हमारे वजूद और हमारी सलामती को भी खतरे में डाल दिया है। इस हवाले से मैं सिर्फ क़याम पाकिस्तान के बानी काज़ी आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के अफकार और उनके फलसफे की रोशनी में यह अर्ज करने की कोशिश करूंगा कि उनके ज़हन में पाकिस्तान के मुस्तकबिल का क्या खाका था। काज़ी आज़म के अपने अल्फाज में वो पाकिस्तान को इस्लाम के ज़हरी उसूलों के मुताबिक एक जदीद, जमहूरी और फलाही रियासत बनाना चाहते थे। एक मज़हबी रियासत या वलायत का तस्वर भी उनके ज़हन में नहीं था। लेकिन सितंबर 1998 में उनके वफात के 7 माह बाद सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए उस वक्त के वज़ीर आज़म नवाज़ लियाकत अली खान ने अप्रैल 1949 में पाकिस्तान की आईन असम्बली से एक ऐसी करारदाद मकासद पास करवा ली जिसके मुताबिक तय पाया कि कोई कानून इस्लामी शरिया के मुनाफी नहीं बनाया जाएगा और कोई गैर मुस्लिम पाकिस्तान का सदर नहीं बन सकेगा। हालांकि मुसलमान कुल आबादी का 95% से भी ज्यादा हिस्सा थे और मजहब या कुर्सी सदारत को कोई खतरा नहीं था। यह करारदाद काज़ी आज़म के नजरिया के बिल्कुल उलट थी। चुनाचे असम्बली के तमाम गैर मुस्लिम अरकान ये कहकर वॉकआउट कर गए कि यह करारदाद काज़ी आज़म के अक़लियतों के साथ किए गए उन वादों की खिलाफ वर्जी करती है, क्योंकि ऐसी करारदाद से तो मुल्लाओं के हाथ मजबूत होंगे जिसका निशाना पाकिस्तान की अक़लियतें बनेंगी। उनकी बारी तो बाद में आई, मगर हमने देखा कि किस तरह 1953 के एंटी कादियानी फसादात में कई अहमदी मारे गए, उनके घर जलाए गए, उनके बच्चों को जिंदा आग में फेंका गया। ये मुल्ला किस कदर जहाल थे, इसका सबूत हमें जस्टिस मुनीर और जस्टिस M.R. कैनी पर मुश्तमिल कमीशन की उस रिपोर्ट से मिल जाता है, जिसके मुताबिक हमारे ये मजहबी रहनुमा एक दूसरे का साथ इस बुनियादी नुक्ता पर भी इकट्ठे नहीं हो सके थे कि मुसलमान की डेफिनेशन क्या है, हालांकि अपनी अपनी थी। यही नहीं बल्कि वो एक दूसरे को काफिर करार देते थे और काबिल गर्दनदारी भी समझते थे। इसलिए जस्टिस M.R. कैनी ने तो अपने रिमार्क्स में लिख दिया था कि खुदा न खास्ता इन मजहबी जमातों में से अगर किसी एक की हुकूमत कायम हो जाए तो दूसरी जमातों के साथ ये क्या सलूक करेंगे, इससे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। बात यहीं पे खत्म नहीं हुई। फिर हमने देखा कि इन्हीं जहल और मौलवियों के बहकाने पर 1974 में वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में पाकिस्तान की कौमी असम्बलिया से अहमदिया जमात को एक गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिलवाया गया और इसके बाद 1984 में एक फौजी जनरल ने 2 ब्लास्फेमी लॉज ऑर्डिनेंस के जरिए
احمدیوں، عیسائیوں اور دیگر اقلیتوں کے لیے جینا بھی دوبر کر دیا۔ قائد اعظم کیسا پاکستان چاہتے تھے، اس کا جواب ہمیں خود ان کی اپنی تقاریر، پریس کانفرنسوں اور انٹرویو سے مل جاتا ہے۔ ایک دفعہ کسی رپورٹر نے ان کو بنیادی انسانی حقوق کے بارے میں اقوام متحدہ کے چارٹر کا حوالہ دیا تو انہوں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ مغرب ہمیں بنیادی حقوق کے بارے میں کیا بتلائے گا، یہ تو ہمارے رسول پاک نے آج سے 1400 سال پہلے اپنی تعلیمات کے ذریعے ہمیں بتا دیا تھا۔ سوال یہ ہے کہ جب قائد اعظم اسلام کے ظاہری اصولوں کی بات کرتے تھے تو اس سے ان کا مطلب کیا تھا؟ ایک بات جو واضح ہے کہ قائد اعظم تھیوکریسی اور ملیت کو سخت ناپسند کرتے تھے اور ایک ایسے اجتماعی، جمہوری اور فلاحی معاشرے کی تشکیل چاہتے تھے جس میں رنگ، نسل، قومیت یا مذہب کی بنیادوں پر کسی کے خلاف کسی بھی قسم کا کوئی تعصب نہ ہو۔ انہی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے 10 اگست 1947 کو جب انہیں پاکستان کی آئین ساز اسمبلی کا صدر چنا گیا تو اس اجلاس کی صدارت انہوں نے ایک اچھوت ممبر اسمبلی جگویندر ناتھ منڈل سے کروائی۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان میں مقصد، اور جو بعد میں جگویندر ناتھ منڈل بعد میں پاکستان کے وزیر قانون بھی بنائے گئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان کا مقصد اگر طالبان، مکتب فکر یا اسی قسم کے ایک تھیوکریٹک یا بنیاد پرست مذہبی ریاست کا قیام تھا تو ایک اچھوت کو وزیر قانون کیوں بنایا گیا جسے اسلام کا سرے سے پتہ کچھ نہیں تھا؟ قائد اعظم کے ذہن میں کیا پاکستان کے مقاصد اور اس کے آئین کا جو خاکہ تھا اس کو خود انہوں نے 11 اگست 47 کو پاکستان کی آئین اسمبلی کے پہلے اجلاس میں اپنی تحریری صدارتی تقریر پیش کر دی۔ سر یہ ریٹن اسپیچ، اکثر بولتے تھے دیس آر اونلی اسپیچ، ریٹن اسپیچ۔ ہمارے بعض دانشوروں نے غلط طور پر اس تقریر کو اسلام کے راہ رسولوں کے منافی ایک سیکولر یا لادینی تقریر قرار دیا ہے، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، اور میرے خیال میں ان کی یہ تقریر رسول پاک کے خطبات، ان کے اقوال اور ہجرت کے بعد میثاق مدینہ کی بھی صحیح معنوں میں عکاسی کرتی ہے۔ جو لوگ مسلمانوں کی تاریخ سے واقف ہیں انہیں معلوم ہوگا کہ نزول وحی کے بعد کفار مکہ نے اسلام پہ ایمان لانے والے مسلمانوں پر کیسے کیسے وحشیانہ مظالم روا رکھے، انہیں کوڑے مارے جاتے، کئی دن بھوکا پیسہ رکھا جاتا، تپتی ہوئی دھوپ میں رسیوں کے ساتھ جکڑ کر آگ کی طرح گرم ریت پہ پھینک دیا جاتا، کچھ صحابہ کرام تو شہید بھی ہوئے۔ کفار مکہ کے اسی ظالمانہ سلوک کی تنگ آ کر پہلے مکہ کے مسلمان اور ان کے بعد خود رسول پاک مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ مدینہ میں اس وقت مسلمانوں کے علاوہ یہودی، عیسائی اور بت پرست بھی رہتے تھے جو آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ لڑتے رہتے تھے، جن کی دعوت پر رسول پاک مدینہ تشریف لے گئے تھے۔ یہاں آنے کچھ عرصہ بعد مدینہ والوں نے آپ کو اپنا امیر یا سربراہ تسلیم کر لیا اور اس مقصد کے لیے ایک عہد نامہ تیار کیا گیا جسے میثاق مدینہ یا کوویننٹ آف مدینہ کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ دستاویز ایک طرح کا آئین تھا جس کے مطابق مدینہ میں رہنے والے مختلف مذاہب کے تمام لوگوں نے اکٹھے رہنے کا عہد کیا۔ اس کے مطابق مدینہ میں رہنے والے تمام شہری بلا تفریق مذہب یا نسل مساوی حقوق کے حامل اور برابر کے شہری قرار پائے۔ انہیں ان کے اپنے اپنے مذہب کے مطابق عبادت کرنے کی مکمل آزادی دی گئی۔ رسول پاک نے ان مختلف مذاہب کے ماننے والے تمام لوگوں کو ایک امہ یا ایک قوم قرار دیا اور ان کے جان و مال کی حفاظت اور اپنے امان کی تمام ذمہ داری خود سنبھال لی، اور اس طرح تمام مختلف مذاہب کے ماننے والوں کا ایک اجتماعی معاشرہ وجود میں آیا۔ اسی عہد نامے کے ضرور سے مختلف قبیلوں کے درمیان تمام اختلافی امور طے کرنے کے لیے رسول پاک کو منصب اعلیٰ تسلیم کیا گیا۔ یہ بھی تحریر کیا گیا کہ اگر کوئی قبیلہ یا اس کو کوئی فرد اگر چاہے کہ اس کے معاملے کا فیصلہ اس کے اپنے مذہب یا اس کے اپنے رواج کے مطابق ہوئے تو اس کو اس کا حق ہوگا، اور اگر وہ چاہے کہ اس کے معاملے کا فیصلہ مسلمانوں کے قانون کے مطابق ہو تو اس کو اس کا بھی حق ہوگا۔ اب ذرا سنجیدگی سے غور کیجئے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ میرے نزدیک اس کا مطلب یہ ہے کہ ریاست کا اپنا کوئی مذہب نہیں ہوتا، البتہ ریاست کے اندر رہنے والوں کے مختلف مذاہب ہوتے ہیں۔ ویسے بھی ریاست ایک ماں کی طرح ہوتی ہے، اور جس طرح ماں اپنے تمام بچوں سے بلا تمیز یکساں سلوک اور پیار کرتی ہے، اسی طرح ایک ریاست بھی بلا تفریق مذہب یا قومیت
अपने तमाम शहरियों को बराबर के हकूक, उनकी परवरिश और उनके दरमियान इंसाफ कायम करने की जिम्मेदार होती है। इस्लाम के इन्हीं बुनियादी उसूलों की रोशनी में जब हम 11 अगस्त 47 को पाकिस्तान के आइन साज असेंबली में कायदे-ए-आज़म की तकरीर का तफसीली जायजा लेते हैं तो मानना पड़ता है कि इनकी ये तकरीर रसूल पाक के खुतबात, इरशादात और मिसाक मदीना के इन्हीं उसूलों की अक्कासी करती है और यही कायदे-ए-आज़म का नजरिया पाकिस्तान था। आज पाकिस्तान के अंदर हम जिस बैनुल सूबाई कशीदगी का शिकार बनते जा रहे हैं, जिस मुतशद्दिद मज़हबी जुनून और जिन खुदकश हमलों ने हमारी नींदें हराम कर रखी है और जिस तरह हर कोई अपनी अपनी ब्रांड का इस्लाम लेकर डंडे के जोर से हम पर ठूंसने की कोशिश कर रहा है, इससे बाहर निकलने का भी सिर्फ यही रास्ता है कि कायदे-ए-आज़म के इस नजरिए को नजरिया पाकिस्तान के तौर पर तस्लीम कर लिया जाए और फिर इसकी रहनुमाई में आगे बढ़ने का सफर शुरू किया जाए। मेहरबानी।